पाकिस्तान 14 अगस्त को बना और क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने कौम के साथ कमिटमेंट की थी कि पाकिस्तान एक ऐसा हिस्सा होगा जहां तमाम शहरियों की हुकूक बराबर होंगे, जहां कानून की हुक्मरानी होगी, जहां रूल ऑफ लॉ होगा। जनाब स्पीकर, हम क़ायद आज़म का पाकिस्तान चाहते हैं, जो क़ायद आज़म की कमिटमेंट थी इस धरती के साथ, इस अवाम के साथ। हम बहुत अफसोस से कहते हैं कि आज वो पाकिस्तान नहीं है। हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से 14 अगस्त को हकीकी आज़ादी के तौर पर बनाएंगे और हम ये अहद करेंगे कि ये पाकिस्तान वो पाकिस्तान नहीं है जो क़ायद आज़म का पाकिस्तान है। ये क़ायद आज़म का पाकिस्तान नहीं है। इसमें चादर और चार दीवारी महफूज नहीं, इसमें कानून की हुक्मरानी नहीं, इसमें अवाम को 2 वक्त की रोटी मुयसर नहीं। इस वक्त इस मुल्क में कोई मेरिट का निज़ाम नहीं। हम अहद करेंगे इस दिन कि वो पाकिस्तान जो क़ायद आज़म का पाकिस्तान था, जो क़ायद आज़म ने कमिटमेंट की थी कि इस मुल्क को आईन और कानून के मुताबिक चलना है, तो हम तहरीक इंसाफ 14 अगस्त को क़ायद आज़म पाकिस्तान के तौर पर एक हकीकी आज़ादी के तौर पर बनाएंगे। और हमारा लीडर इमरान खान, उसके अगर इस मुल्क के साथ जो उसकी कमिटमेंट है, जो उसका नजरिया है, वो वही नजरिया है कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ और कानून की हुक्मरानी हो। तो इसलिए कि आज हम अहद करते हैं कि 14 अगस्त हम क़ायद आज़म के पाकिस्तान का हकीकी आज़ादी का हम बनाएंगे। और मैं अपने तमाम पार्टी अहदेदारों, वर्करों और तमाम अपोजिशन पार्टियों से कहता हूं कि 14 अगस्त को निकलना है पाकिस्तान के लिए और हकीकी आज़ादी के लिए। मैं 2 बातें इसके हवाले करना चाहता हूं। जनाब स्पीकर, ये आज हमारी मीटिंग हुई पार्लिमानी पार्टी का, और इस पे जो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में जो ऑपरेशन हो रहा है, इस पे हम बात करना चाहते हैं। आज माशाल्लाह एक नया कानून भी पास हुआ और नए कानून में जितने इख्तियारात दी गई कि 3 महीने किसी को बगैर किसी उसको जेल में रखा जा सकता है। थोड़ा बहुत जो अलमी कंवर साहब के अमेंडमेंट आए, हमें इतनी ज्यादा समझ नहीं है, लेकिन जनाब स्पीकर मैं एक पूछना चाहता हूं, जो कानून की हमेशा हुकूमत है जो मिसयूज करती है, इस वक्त ATC की कानून बनी है, मुझे बताया कि कितने इस वक्त दहशतगर्द जो है ATC कानून की जो वो सामना कर रहे हैं, हमारे तहरीक इंसाफ के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है। आप जब किसी तारीख में देखो तो ETC अदालत में तो जलसा लगा होता है, और जिस तरह हमारी अभी जुनैद अकबर साहब ने कह रहे थे कि ये अपनी डेरे में तकरीर करता है और उसके ऊपर ATC के दफे लगते हैं, तो इस तरह कानून साजी जो है ना, ये मिसयूज होती है, ये पॉलिटिकली विक्टिमाइज करती है और ये अपने अपोनेंट के खिलाफ इस्तेमाल होती है। तो इसलिए इस कानून साजी की हम भरपूर मजम्मत करते हैं। और हम पीपल पार्टी से हमारे मुहतरम स्पीकर साहब भी रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब भी रहे हैं, क्या जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नजरिया था, इस वक्त जिस तरह ये कानून साजी हो रही, 1973 आइन किधर गया? इस वक्त तो अमलन 1973 के आइन को खत्म किया गया है। इस वक्त तो किसी तौर पर 26वीं आईनी तरमीम के बाद तो 1973 का आइन खत्म हो गया है, उसकी कोई सह नहीं रही गई। क्या जो आपके कायद ने एक बहुत बड़ा तोहफा दिया था, आप ही की पार्टी ने उस तोहफे को खत्म किया, उस नजरिए को खत्म किया, उस कानून को खत्म किया, और आप इस पे हिस्सेदार हैं क्योंकि आपको इक़्तिदार की वजह पसंद है। मुझे बहुत अफसोस है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो का 1973 कानून और तोहफा आज पीपल पार्टी के हाथों जो है ना वो खत्म हो गया है। ये हमारे सूबे में इस वक्त ख्वाजा आसिफ साहब अभी नहीं है, उस दिन वो बात कर रहे थे। देखिए हम क्या चाहते हैं, जो फाटा में इस वक्त कुछ हो रहा है, देखिए आप हमारे जज्बात को देखें, हम अमन चाहते हैं, हम किसी तौर पर वहां दहशतगर्द और किसी को ये इजाजत नहीं देती कि हमारे अमन को बर्बाद करे। हमारे लिए आप जो हमारे जिस इलाके में हम रह रहे हैं वो इलाका तो मार्केट से बहुत दूर है,
ہمارے پاس صرف ایک اپرچونٹی ہے کہ وہ افغانستان اور سنٹرل ایشیا تک ہمارا کاروبار ہو، تو اس پہ تو آپ نے مہربانی یہی کی ہے کہ وہاں تو آپ نے ہمارا کاروبار ختم کر دیا، وہاں تو افغانستان کے ساتھ تعلقات آپ نے ویسی بگاڑ دی، اور اس وقت جو پاٹا جو ہمارا مرج ایریا ہے اس جس علاقے میں اس وقت آپریشن کی تیاری ہو رہی ہے یا باجوڑ میں آپریشن شروع ہو گیا ہے، میں پوچھنا چاہتا ہوں یہ بارڈر کس کے پاس ہے؟ یہ بارڈر مینجمنٹ کون کرتا ہے؟ اور پھر یہ بارڈر مینجمنٹ اتنی کمزور کیسی ہوئی کہ اتنے لوگ آ گئے؟ میں نے اس دن بھی کہا تھا کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ بیسیکلی معدنیات جو ہمارے نیچرل ریسورسز ہے اس پہ قبضے کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے۔ ہم کسی طور پر اپنے علاقے میں جنگ نہیں چاہتے، ہم آپریشن نہیں چاہتے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو اس وقت وہاں سب کچھ ہو رہا ہے اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ اپنے بارڈر مینجمنٹ کو مضبوط کریں، آپ ہمیں کاروبار کے مواقع دیں، اور جو آپ کی فارن پالیسی ہے اپنی فارن پالیسی کو ریویزٹ کریں۔ یہ کہتے ہیں کہ یہ صوبائی حکومت آپ کا ہے، بھائی صوبائی حکومت تو آپ ہمارا ہے۔ اگر کوئی آپریشن سوابی مردان چارسدہ یا دیگر سیٹل ایریا میں ہوتا ہے تو صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ جو بارڈر ایریا کے اوپر آپ کا ایک پورا پیراملٹری فورسز، آرمی فورسز، چیک پوسٹ ہیں، کیسے لوگ آ جاتے ہیں؟ اس لیے ہم مطالبہ کرتے ہیں، نمبر 1 جو آپریشن ہو رہا ہے وہ وفاقی حکومت کر رہا ہے، اور وفاقی حکومت سے ہم یہ مطالبہ کر رہے ہیں بجائے اس کے کہ آپ ہمارے اوپر گولیاں برسائیں، آپ جو ہے ناجائز طور پر لوگوں کو اپنے گھروں سے بے دخل کرے، آپ لوگوں کی پراپرٹی ڈیمیج کرے، لوگوں کی بچیاں، ہمارے خواتین، ہمارے بوڑھے وہ گھر سے بے گھر ہوں۔ آپ ضروری اس بات کی ہے کہ آپ اس کی جو اصل حقائق ہے، جو بنیاد ہے، وہ اپنی پالیسی کو آپ شفٹ کریں، اپنی پالیسی شفٹ لے کے آئیں۔ جب آپ ہماری حکومت میں کسی طور پر، ہماری حکومت میں 3 سال ہماری حکومت رہی، کوئی بم دھماکہ نہیں تھا، کوئی ڈرون اٹیک نہیں تھا، اور کاروبار پروان چڑھا رہا تھا۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری 1.7 بلین روپیز جو ہے نا ہمارا بزنس بڑھ گیا تھا۔ اس لیے ہم مطالبہ کرتے ہیں، اور آج ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ اس اجلاس کے بعد ہم واک آؤٹ کریں گے، احتجاج کریں گے، اور ہم مطالبہ کریں گے کہ جو ہماری افغان پالیسی ہے اس کو ریویزٹ کرے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ ہمیں امن کا موقع دے، ہم کسی طور پر آپریشن نہیں چاہتے۔ آپ نے ہمیں جو ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی تھی اسپیکر صاحب، کمٹمنٹ ہوئی تھی کہ جو مرج ایریا ہوگا اس میں ہم آپ کو آپ کی 1000 روپے دیں گے 10 سال میں۔ کتنے پیسے آپ نے وفاق دیے ہیں؟ آپ نے NFC ایوارڈ میں ابھی 14% سے ہمارا 19% بن گیا، کیونکہ جو ہماری مرج ایریا سیٹل ایریا کے ساتھ خیبر پختونخوا کے ساتھ مرج ہو گیا تو جو ہمارا NFC میں شیئر ہے وہ 19% بن گیا ہے۔ ابھی تک وہ نہیں دے رہے ہیں۔ ایک سرتاج عزیز کی جو کمٹمنٹ تھی، جو کمیٹی تھی، اس میں کمٹمنٹ یہ کی گئی تھی کہ ہر صوبہ اور وفاق NFC ایوارڈ میں سے 3% جو ہے نا وہ فاٹا میں خرچ کرے گا۔ تو ابھی میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ نمبر 1 میں ختم کرتا ہوں، میں آخر میں یہ کہتا ہوں کہ نمبر 1 آپ NFC ایوارڈ میں ہمارا 3% شیئر کو بحال کرے۔ نمبر 2 آپ جو 1000 بلین آپ نے کمٹمنٹ کی تھی اس کمٹمنٹ کو پورا کرے۔ آپ نے جو کمٹمنٹ کی تھی کہ ہم آپ کے لیے روزگار کے مواقع اور وہاں کی ڈیولپمنٹ کے لیے خصوصی اقدامات کریں، اس کو آپ پورا کریں۔ اور اس کے ساتھ ہم کسی طور پر، چونکہ عمران خان کی پالیسی ہے، یہ پارٹی عمران خان کی ہے، اس نے واضح طور پر کہا تھا کہ کوئی آپریشن نہیں ہوگا۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اگر کس قسم کا آپریشن ہے تو ہم اپنی طرف سے، اپنی پارلیمانی پارٹی کی طرف سے اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں، اور ہم مطالبہ کریں گے کہ آپریشن کو پوری طور پر ختم کیا جائے، امن کو موقع دیا جائے۔